धुआं, शोले और चीखती हुई सायरने, मगर पानी वक्त पर ना पहुंच सका और गुल प्लाजा आग की लपेट में आता चला गया। सानिहा, गुल प्लाजा से मुतालिक अब चीफ फायर ऑफिसर ने अहम हकाइक से पर्दा उठा दिया है। चीफ फायर ऑफिसर के मुताबिक कराची के मारूफ शॉपिंग सेंटर गुल प्लाजा में हफ्ते की शब 10:14 पर आर्टिफिशियल गमलों और फूलों की दुकान में आग भड़क उठी, जबकि 10:38 पर रेस्क्यू 1122 को इतला दी गई। 10:57 पर इब्तदाई तौर पर 2 फायर टेंडर्स मौके पर पहुंचे। उन्होंने बताया कि गुल प्लाजा में 14 से 16 दाखिली और खारजी रास्ते मौजूद हैं। ताहम तमाम रास्ते तंग होने के बाइस रेस्क्यू कार्रवाई में शदीद मुश्किलात पेश आईं। इमारत के अंदर और बाहर हर तरफ धुआं भर चुका था, जबकि आग बुझाने के 2 से 3 घंटे बाद पानी की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ा। चीफ फायर ऑफिसर के मुताबिक गुरु मंदिर के करीब जारी तामीराती काम और ट्रैफिक मैनेजमेंट न होने के बाइस पानी के टैंकर फंस गए, जिससे सूरत हाल मजीद बिगड़ गई। हुजूम के बाइस भी इमदादी काम मुतासिर हुआ। उन्होंने कहा, फोम का इस्तेमाल पहले ही दिन शुरू कर दिया गया था, ताहम अब तक इमारत के 3 हिस्से मुनहदिम हो चुके हैं और गुल प्लाजा को मखदूश करार दे दिया गया है। मौके पर अब भी 12 फायर टेंडर्स, 6 वाटर बाउजर और 2 स्नार्कल मौजूद हैं, जबकि आग पर 90% काबू पा लिया गया है। गुल प्लाजा में आग किस दुकान में लगी, फायर ब्रिगेड हुक्काम ने बता दिया। कराची के एमएस जिना रोड पर वाक़े गुल प्लाजा में हफ्ते की रात आर्टिफिशियल गमलों और फूलों की दुकान में आग लग गई। फायर ब्रिगेड हुक्काम के मुताबिक 10:14 पर आग भड़की और 10:38 पर रेस्क्यू 1122 को इतला दी गई। 2 फायर टेंडर्स मौके पर पहुंचे, लेकिन तंग दाखिली और खारजी रास्तों की वजह से आग बुझाने में मुश्किलात पेश आईं। आग बुझाने के दौरान पानी की कमी भी एक बड़ा मसला बनी, क्योंकि पानी के टैंकर तामीरी काम में फंस गए और हुजूम और ट्रैफिक की वजह से फौरी पानी फराहम नहीं हो सका। आग बुझाने के लिए पहले दिन ही फोम का इस्तेमाल किया गया। आग लगने के 33 घंटे बाद रेस्क्यू एहलकारों ने प्लाजा की आग 90% काबू में कर ली। इमारत मखदूश हो गई। कूलिंग और रेस्क्यू का अमल जारी है, जबकि तीसरी मंजिल पर फंसे किसी शख्स के इम्कान का जायजा लिया जा रहा है। बदकिस्मती से आतिशज़दगी के नतीजे में 14 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं और 22 जख्मी ज़ेरे इलाज हैं, जबकि छत पर मौजूद गाड़ियां और मोटरसाइकिलें महफूज रहीं। कब छुट्टी होगी, कितने दिन आराम मिलेगा और कौन से त्योहारों पर दफातर बंद रहेंगे? साल 2026 के इंतजार में बैठे सरकारी मुलाजमीन और शहरियों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। वफाकी हुकूमत ने साल 2026 की सरकारी तातीलात का बाकायदा ऐलान कर दिया। काबीना डिवीजन की जानिब से तातीलात का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक मुख्तलिफ कौमी और मजहबी मौके पर मुल्क भर में आम तातील होंगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक 5 फरवरी को यौम कश्मीर और 23 मार्च को यौम पाकिस्तान के मौके पर सरकारी तातील होगी। ईद उल फितर के लिए 21, 22 और 23 मार्च 2026 को 3 दिन की आम तातील दी जाएगी। 1 मई को यौम मजदूर, जबकि 28 मई को यौम तकबीर के मौके पर भी तातील होगी। ईद उल अजहा के लिए 27, 28 और 29 मई को आम तातीलात होंगी। इसी तरह 14 अगस्त को यौम आज़ादी, 25 अगस्त को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 9 नवंबर को इकबाल डे मनाया जाएगा। साल के इख्तिताम पर 25 दिसंबर को कायदे आज़म डे और क्रिसमस के मौके पर भी आम तातील होगी। नोटिफिकेशन के इजरा के बाद शहरियों ने अपने साल भर के प्लान बनाना शुरू कर दिए हैं। जो इमारत बरसों तक कारोबार का मरकज रही, आज वही गुल प्लाजा कई सवालात और तल्ख हकाइक के मलबे तले दब चुका है। सानिहा, गुल प्लाजा के बाद अब इसकी तामीराती कहानी भी सामने आ गई है। एमए जिनाह रोड पर वाक़े गुल प्लाजा का मुकम्मल कॉम्प्लेक्स प्लान और तामीराती तफसीलात हासिल कर ली गई हैं। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुताबिक गुल प्लाजा की तामीर 1980 की दहाई में की गई थी, जबकि 1998 में इमारत में एक इजाफी मंजिल तामीर की गई। बादशाह पार्किंग एरिया में दुकानें बनाई गयी और छत को भी पार्किंग में तब्दील किया गया। SBCA के मुताबिक मंजूर शुदा नक्शे में बेसमेंट समेत सिर्फ 3 मंजिलों और 1021 दुकानों की इजाजत थी। ताहम हकीकत में गुल प्लाजा में 1200 दुकानें कायम की गयी। 169 दुकानें नक्शे के खिलाफ तामीर हुई, जिनमें राहदारियों और इमरजेंसी अखराज के रास्ते भी शामिल हैं। रिकॉर्ड के मुताबिक 2003 में इजाफी मंजिल को रेगुलाइज किया गया और इसी साल कम्प्लीशन सर्टिफिकेट भी जारी हुआ। सानहे में अब तक 18 अफराद जान की बाजी हार गए, जबकि 70 से जायद लापता हैं। वजीर आला सिंध ने जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए 1-1 करोड़ रुपए इमदाद का ऐलान किया है, जबकि रेस्क्यू ऑपरेशन और कूलिंग का अमल ताहाल जारी है। पाकिस्तान के शहरियों के लिए खुशियों की खबर है। यहाँ शायद एक और सरप्राइज। बसंत के रंग भरने से पहले ही छुट्टियों की खुशखबरी ने लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेर दी। बसंत के मौके पर शहरियों को 1 नहीं, 2 नहीं, बल्कि 4 दिन की मुसलसल छुट्टियों का इम्कान है। फरवरी के पहले हफ्ते में सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के शहरी लॉन्ग वीकेंड एंजॉय कर सकते हैं। जराये के मुताबिक हफ्ता और इतवार की मामूल की छुट्टियों के साथ जुम्मे की छुट्टी पर भी गौर किया जा रहा है, जबकि 5 फरवरी बरोज जुमेरात यौम कश्मीर की सरकारी छुट्टी पहले से तय है। अगर
جمعے کی چھٹی کی منظوری مل جاتی ہے تو لاہور میں جمعرات، جمعہ، ہفتہ اور اتوار 4 دن کی تعطیلات ایک ساتھ ہوں گی۔ انتظامیہ کے مطابق چھٹیوں کا مقصد بسنت کو محفوظ اور یادگار بنانا ہے۔ حکام کا کہنا ہے تعطیلات کے باعث شہر میں ٹریفک کا دباؤ کم ہوگا، سڑکوں پر موٹر سائیکلوں کی تعداد میں بھی کمی آئے گی، جس سے حادثات کے خطرات کم ہوں گے۔ واضح رہے کہ لاہور میں 6، 7 اور 8 فروری کو بسنت منانے کا اعلان کیا جا چکا ہے اور شہری اس تہوار کے لیے پرجوش نظر آ رہے ہیں۔ بند عمارت میں لگنے والی آگ چند لمحوں میں جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے اور ماہرین کے مطابق آگ سے زیادہ خطرناک اس کا دھواں ہوتا ہے جو چند ہی منٹوں میں پورے فلور میں پھیل جاتا ہے۔ آگ عموماً ناقص الیکٹرک وائرنگ، شارٹ سرکٹ، گیس لیکیج یا آتش گیر سامان کے غیر محفوظ ذخیرے کے باعث لگتی ہے، جبکہ پاکستان میں فائر سیفٹی نظام کی کمی ان حادثات کو مزید خطرناک بنا دیتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے آگ کا الارم سنائی دے یا دھوئیں کی بو آئے تو فوراً لوگوں کو خبردار کریں اور بغیر وقت ضائع کیے عمارت سے نکلنے کی کوشش کریں۔ سامان سمیٹنے یا لفٹ استعمال کرنے سے گریز کریں کیونکہ لفٹ میں پھنسنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ دھوئیں کی صورت میں جھک کر یا رینگتے ہوئے چلیں کیونکہ زمین کے قریب ہوا نسبتاً صاف ہوتی ہے۔ دروازہ کھولنے سے پہلے اس کی حرکت ضرور چیک کریں اور اگر راستہ بند ہو تو کسی کمرے میں جا کر دروازے کے نیچے گیلے کپڑے رکھ دیں۔ اگر کپڑوں کو آگ لگ جائے تو فوراً رکیں، زمین پر لیٹ جائیں اور لوٹیں۔ ماہرین کے مطابق بر وقت اور درست فیصلہ ہی قیمتی جانیں بچا سکتا ہے۔ تیاری کر لیں، محکمہ موسمیات نے ملک کے مختلف علاقوں میں موسمی تبدیلی کی اہم پیشگوئی جاری کر دی۔ اطلاعات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ اسلام آباد میں بھی موسم سرد رہنے کے ساتھ جزوی ابر آلودگی کی توقع ہے۔ مری، گلیات اور گرد و نواح میں جزوی ابر آلود موسم کے ساتھ بعض پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری متوقع ہے۔ خطہ پوٹھوہار میں مطلع جزوی ابر آلود رہے گا، جبکہ لاہور، سیالکوٹ، جہلم، گجرانوالہ، فیصل آباد، اوکاڑا، ساہیوال، میاںوالی اور دیگر علاقوں میں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ ادھر لیا، بھکر، ڈیرہ غازی خان، ملتان، کوٹ ادو اور بہاولپور کے بعض علاقوں میں بھی دھند کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ گلگت بلتستان کے کئی مقامات پر برف باری اور بارش متوقع ہے، جبکہ آزاد کشمیر اور بلوچستان میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ پی ڈی ایم میں پنجاب نے 23 جنوری تک بارشوں کے امکان کا انتباہ جاری کیا، خاص طور پر مری، گلیات اور دیگر پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری کا خدشہ ہے، جبکہ لاہور، سرگودھا، گجرانوالہ، ساہیوال اور ڈیرہ غازی خان میں بھی بارش کی توقع ہے۔ شہری احتیاط برتیں اور موسم کی تازہ ترین اطلاعات پر نظر رکھیں۔ پاکستانی کرنسی صرف لین دین کا ذریعہ نہیں بلکہ یہ ملک کی تاریخ، ثقافت اور معاشی ارتقاء کی عکاس بھی ہے۔ قیام پاکستان کے فوراً بعد 1948 میں پہلی قومی کرنسی متعارف کروائی گئی جو آزاد ریاست کی معاشی خود مختاری کی پہلی علامت تھی۔ ابتدائی نوٹ اور سکے سادہ مگر باوقار ڈیزائن کے حامل تھے اور ان پر قومی تشخیص کو نمایاں کیا گیا۔ یہ کرنسی نہ صرف روزمرہ لین دین میں استعمال ہوئی بلکہ ایک نئے ملک کے اعتماد، استحکام اور امیدوں کی نمائندگی بھی کرتی رہی۔ 1939 سے 1951 کے دوران پاکستان میں مختلف مالیت کے نئے سکے اور نوٹ جاری کیے گئے تاکہ بڑھتی ہوئی معاشی ضروریات کو پورا کیا جا سکے۔ 1960 اور 1970 کی دہائی میں کرنسی کے ڈیزائن اور ساخت میں متعدد تبدیلیاں کی گئیں جن میں نئے سکے اور نوٹ بھی شامل تھے۔ 1970 کے بعد جاری ہونے والی کرنسی میں قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر مستقل طور پر شامل کی گئی جو قومی یکجہتی اور فخر کی علامت بنی۔ 1980 اور 1990 کی دہائی میں کرنسی میں جدید سیکیورٹی فیچرز متعارف کروائے گئے تاکہ جعل سازی کے امکانات کم کیے جا سکیں۔ 2000 کے بعد جاری ہونے والے نوٹ اور سکے مزید جدید ڈیزائن، رنگ اور حفاظت اقدامات کے حامل تھے تاکہ کرنسی نہ صرف محفوظ بلکہ جدید دور کی ضروریات کے مطابق ہو۔ اب اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ 2026 کے آخر تک نئی کرنسی جاری کی جائے گی۔ نئے نوٹ جدید ترین سیکیورٹی فیچرز کے ساتھ ہوں گے اور وفاقی حکومت کی منظوری کے بعد ملک بھر میں گردش میں آئیں گے۔ یہ نئے نوٹ نہ صرف اقتصادی لین دین کو سہل بنائیں گے بلکہ پاکستان کی تاریخ، ثقافت اور ترقی کی عکاسی بھی کریں گے۔